बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में एक पॉलिसी है जिसे डंग टपाओ पॉलिसी कहते हैं। जब आपके पास कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी ना हो, जब आपने कुछ ना करना हो, तो फिर ये पॉलिसी अपनाई जाती है, जिसका मतलब ये होता है कि जैसे तैसे दिन गुजारो, कल की कल देखी जाएगी। अब इमरान रियाज खान केस इंतहाई अहम केस है। कल आपने देखा कि पुलिस क्या कह रही थी। पुलिस कह रही थी कि हम सर्च ऑपरेशन करने जा रहे हैं। कहाँ सर्च ऑपरेशन करना है? फिर लोगों ने कहा कि शायद अब सर्च ऑपरेशन के ज़रिए बाजियाब कराया जाएगा तो बहुत सारी चीज़ें यूं ही चली जाएंगी, सवाल जवाब हुए बगैर। आज इमरान रियाज केस पर एक बार फिर समाअत हुई थी। समाअत थी लाहौर हाई कोर्ट में। ये समाअत थी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी ने आज उसी तरह से इमरान रियाज के वकील से ये कहा कि मुझे किसी से खौफ नहीं है, मैं अल्लाह के अलावा किसी से डरता नहीं हूँ, आपने जो बात करनी है आप करें, मेरी फ़िक्र छोड़ें। फिर चीफ जस्टिस उनको कह रहे थे कि मेरे लिए आप दुकान ना चमकाएं। इनके वकील ने बड़े सादा से सवाल पूछे कि आखिर क्या वजह है कि जेल खाना जात जो जेल के हुकाम हैं उनको रात के उस पहर किसने कहा कि इस वक्त इमरान रियाज को रिहा किया जाए। आज एडवोकेट जनरल पंजाब भी अदालत के रूबरू पेश हुए, आईजी पंजाब भी पेश हुए। एडवोकेट जनरल ने कहा कि मुझे आईजी पंजाब ने कहा है कि आप मेरी मुआवनत करें। इमरान रियाज के वाले से कहा है कि जो वर्किंग कमेटी बनाई है वो उसमें शामिल हों। इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान रियाज पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं। वजारत दिफा के पास इंफॉर्मेशन है जो शेयर करनी है, और जिस पर वजारत दिफा के नुमाइंदे ने कहा कि हम सब एक पेज पर हैं, कोशिशें जारी हैं। नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज के वकील ने बहुत सादा सी बात की और कहा कि देखें, हमारा सब्र जवाब दे रहा है, अब 1 महीना होने को है। राइट नाउ सिचुएशन ये है कि अदालत ने यह कहा कि जो इमरान रियाज खान के वालिद पुलिस की वर्किंग कमेटी में जाएं और अपने तहफ़्फ़ुज़ात बयान करें। फिर आईजी ने कहा कि चूँकि इन्होंने कल इस्लामाबाद जाना है तो इमरान रियाज खान के वालिद से रिक्वेस्ट है कि वो आज ही उनसे मिल लें। तो ये संजीदगी का आलम है, ये मामलात हल करने का आलम है। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि होना क्या है, हो क्या रहा है। अब अदालत उठ गई है और अमलन ऐसा लगता है कि इमरान रियाज खान का केस बंद हो गया है। और मैं बंद करने की बात क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि अदालत ने यही कहा है कि समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी की जाती है। केस बंद होने का मतलब यह है कि मुसलसल हम कोई प्रोग्रेस नहीं देख रहे। रिमार्क्स देने से इमरान रियाज रिहा नहीं होंगे, बाजियाब नहीं होंगे, घर वापस नहीं आएंगे। जाहिर है कुछ इकदामात उठाना पड़ेंगे, किसी को नॉमिनेट करना पड़ेगा या किसी को कटहरे में खड़ा करके सजा देनी पड़ेगी। अगर पंजाब की सबसे बड़ी अदालत का जज किसी एक शख्स को मौरद इल्ज़ाम नहीं ठहरा पाया, सिर्फ आते ही रिमार्क्स देते हैं, कहते हैं कि मैं किसी से नहीं डरता, उसके बाद चले जाते हैं, तो यूं तो इमरान रियाज खान जो हैं वो बाजियाब नहीं होने वाले। मैं सिर्फ आपको इमरान रियाज के हवाले से बात नहीं कर रहा। वो जैसे कहते हैं ना कि चिराग सभी के बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। आपने देखा कि परसों रात नदीम अफजल चंद और हमाद अजहर के वालिद को उठाया गया, फिर शोर मचा और लोगों ने कहा कि ये 75 साल और 82 साल के बुजुर्गों को ले जा रहे हैं, ये तो बहुत गलत हरकत है। उसके चंद ही घंटों के बाद वो वापस घर छोड़ दिए गए। आप अंदाज़ा कीजिए, मैं ये जो कहता हूँ कि चिराग सभी के बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। इमरान रियाज के जो मुखालिफ हैं और इमरान रियाज मुखालिफ अप्रोच रखते हैं, आप उनको यूट्यूबर कहते हैं, आप उनको पीटीआई का एक्टिविस्ट कहते हैं, तो फिर ये जान लीजिए कि आपको भी म्यूज़िक फेस करना पड़ेगा। अब जियो न्यूज़ के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर के मुतालिक खबर आई है कि वो कराची में लापता हो गए हैं। और लापता क्या हुए हैं? बताया गया है कि ज़ुबैर अंजुम जो जियो से वाबस्ता हैं, उनके प्रोड्यूसर हैं, उनके भाई ने बताया कि चंद नामालूम अफराद उनके घर आए। उनमें से कुछ ने पुलिस यूनिफॉर्म पहन रखा था, बाकी दीगर मुसल्ला नकाब पोश थे, और उनके मुताबिक उनको अगवा करके ले जाया गया है और किसी को कोई पता नहीं है कि वो कहाँ पर हैं। सिचुएशन ये है कि उनका मुकदमा दर्ज करने के मुतालिक भी कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी कि आखिर उनको किसने गिरफ्तार किया है, कौन लेकर गया है, किस मुकदमे में लेकर गया है। अब जियो न्यूज़ वाले भी आज
جو ہے وہی فیس کر رہے ہیں. ہم لوگ ان کے ساتھ ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ زبیر انجم صاحب خیریت سے واپس آئیں اور ان کا کوئی اگر جرم ہے تو ان کو عدالت میں پیش کیا جائے, ان کو اس مقدمے میں گرفتار کیا جائے. لیکن اس طرح سے اٹھایا جانا, ناظرین کرام, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کسی بھی عام شہری کا اس طرح سے چلے جانا یا غائب ہونا, یہ بنیادی طور پر اس معاشرے کی, نظام کی, ریاست کی, ہم سب کی ایک ناکامی ہے کہ ہم ایک نظام انصاف نہیں کھڑا کر سکے اور ہم طاقت اور بندوق سے مسائل کا حل نکالنا چاہتے ہیں. آپ مذاق کا اندازہ لگائیں کہ آج عمران خان ضلع شاہ کیس میں پیش ہوئے لاہور ہائی کورٹ کے اندر, اور ان کی ضلع شاہ کیس میں ضمانت کنفرم ہو گئی ہے, جس کے بعد وہ واپس زمان پارک پہنچ گئے ہیں. لیکن آج ہوا کیا, میں آپ کو سیریسنس بتانا چاہتا ہوں. فہیم اختر ملک نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کا ممنوعہ فنڈنگ کیس اس وقت الیکشن کمیشن میں چل رہا ہے, اور انور منصور نے ایک موقع پر جب یہ کہا کہ اس وقت ایک سیاسی جماعت پر زمین تنگ کی گئی ہے. اب الیکشن کمیشن کا کام تو سیاسی جماعتوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے, تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کا جواب کیا ملا. اس کا جواب یہ ملا, ان کے مطابق چیف الیکشن کمشنر نے تاریخی ریمارکس دیے اور کہا کہ پاکستان میں سیاسی جماعتوں پر ایسے حالات آتے رہتے ہیں, اس پر بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, پریشان ہونے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ حالات آتے رہتے ہیں اور پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹیز کو اسی طرح توڑا بھی جاتا ہے, ان میں سے گروپس بھی بنائے جاتے ہیں, نئے نئے تجربات بھی کیے جاتے ہیں. تو اگر تحریک انصاف کے ساتھ اس بار ٹوٹ پھوٹ ہو گئی ہے, ان کے لوگوں کو توڑا جا رہا ہے یا ان کی لیڈرشپ کو نااہل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو اس میں کیا قباحت والی بات ہے. پہلے بھی ہوتا رہا ہے اور آئندہ بھی ہوتا رہے گا, اور اسی طرح چلتا رہے گا, کیونکہ پاکستان میں نظام انصاف نہیں ہے, پاکستان میں عوام کے حقوق نہیں ہیں, پاکستان میں غریب کے لیے زندگی گزارنے کی آسانیاں نہیں ہیں. خیر, یہ سب اپنی جگہ. آپ بھول گئے کہ پاکستان نے اگلے سال تقریباً 25 ارب ڈالر دنیا کو واپس کرنے ہیں. اب وہ ڈالر کہاں سے آئیں گے اس کا کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے, اور ہم اس بات پر ابھی تک خوش ہیں کہ ہم نے اس کو گرا لیا, ہم نے اس کو گرا لیا. لیکن آپ وہ 25 ارب ڈالر کہاں سے ارینج کریں گے, اس بات کا کسی کو پتہ نہیں ہے. ابھی تک آپ آئی ایم ایف پروگرام کا جو 9th ریویو ہے وہ نہیں کروا پائے, اور خبریں اب میڈیا کے ذریعے یہ چلوائی جا رہی ہیں کہ 9th اور 10th ریویو ایک ساتھ ہوگا. اور وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے متعلق رواں ماہ اچھی خبر ملنے کی توقع ہے, اور پاکستان نے آئی ایم ایف 9ویں جائزے کی تمام شرائط مکمل کر لی ہیں. آپ یہی بات کافی مہینوں سے کرتے آ رہے ہیں, یہی منجن مسلسل بیچ رہے ہیں کہ اس مہینے اچھی خبر ملے گی, اس مہینے اچھی خبر ملے گی. سوال صرف اتنا ہے کہ ایک جانب آپ کہتے ہیں ہم نے تمام شرائط پوری کر لی ہیں, آئی ایم ایف ہماری بات نہیں سنتا, وہ کسی پولیٹیکل ایجنڈے پر ہے, اور ہم بھی اب نہیں کہیں گے. دوسری جانب آپ کہتے ہیں کہ جی بڑی اچھی خبر آ رہی ہے, تو ان کا نہ پیکیج دینا اچھی خبر ہے یا ان کا آنا اچھی خبر ہے. تو اس کا ہمیں اندازہ لگا لینا چاہیے. گورنمنٹ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے, یہ ایک کلیو لیس گورنمنٹ ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے مثلا یہ کر بھی لیا تو اگلے سال پھر آپ کا یہی حال ہے. 6 مہینوں کی گیم ہے, کیا آپ کر لیں گے؟ ایک خبر میں جاتے جاتے آپ کو دینا چاہتا ہوں جس سے آپ کو حالات کی سنگینی کا اندازہ ہوگا, لیکن ہم اسے سمجھ نہیں پا رہے. ہم نیوز ہے, انہوں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ لاہور کے میو ہسپتال میں ٹیسٹ کٹس ختم ہو گئی ہیں, جس کے بعد کوئی بھی ٹیسٹ نہیں ہو سکے گا. یعنی غریب آدمی سستے میں جو بھی کوالٹی ہے ہسپتال کی کچھ علاج کروا پاتا تھا, اب وہاں پر ٹیسٹ کٹس ختم ہو گئی ہیں. لیکن آپ دیکھ لیجئے جو مختلف ارکان اسمبلی ہیں ان کو ترقیاتی فنڈز ملیں گے, اس لیے ملیں گے کیونکہ انہوں نے حلقوں میں جانا ہے, اس سے بہت سارے لوگوں کا روزگار اور رزق وابستہ ہے. لیکن جو غریب آدمی ہے, عام آدمی ہے, عام پاکستانی ہے, اس کے لیے وسائل نہیں ہیں. اور اس طرح کی بے تحاشا خبریں ہیں. پشاور بی آر ٹی نہیں چل رہی, ہسپتالوں کے مسائل ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے ایک آئی اوپنر ہے اگر کوئی تھوڑا سا بھی غور کرے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.